औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेकिंग ऑलवेज़ के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब ताला की पनाह में आफ़ियत से होंगे। जनरल आसिम मुनीर का चेयरमैन पीटीआई से राब्ता, आईएमएफ वफ़द की ज़मान पार्क आमद, हुकूमत के गशी के दौरे, इस पे बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, आपको मालूम है कि आईएमएफ से एक थोड़ा सा पैसा मिला जो हमें घुटनों के बल क्या कदमों में बिठाकर हमारा सर जो है, वो नहीं कहते, वो जो हजाम होता है ना, बच्चों का सर जो है वो घुटनों में लेकर जो है ना, वो कहते हैं गोडिया सिर दे के ते सिर मुनिया, वो हमारा सर मूंड के उसने जो हमें चंद पैसे दिए हैं, उसका डंडोरा पीटा जा रहा और जितना उसका वावेला किया जा रहा। वज़ीर आज़म साहब, वज़ीर ख़ज़ाना साहब कौम को मुबारकबादें। वाहिद कौम है जो कर्ज़े में डूबने पर जो है वो जश्न मना रही है, ढोल बजा रही है, मिठाइयाँ बाँट रही है कि हमने मुबारक हो, इस कौम को हमने मज़ीद ज़लील कर दिया है, इस ज़लालत की मुबारक हो, इसमें हमारा बहुत बड़ा किरदार है। अब उस ज़लालत के पीछे जो है वो कहानियाँ जो कितनी चल रही हैं, इस सिलसिले में आईएमएफ जो है उसने, आपको मालूम है कि ये कर्ज़ा 9 माह के लिए दिया है और इसको स्टैंड बाई मुआहदा कहते हैं। स्टैंड बाई मुआहदे की आम लोगों को शायद इस टर्म का पता ही नहीं है, वो लोग समझते हैं कि कर्ज़ा मिल गया है। ये उस मुल्क को दिया जाता है जिसमें डॉलर ख़त्म हो रहे होते हैं और जिसका जो है डिफ़ॉल्ट होने वाला होता है, डूबने वाला होता है। तो उसको ऑक्सीजन, जैसा कि ख्वाजा आसिफ साहब कहते थे, हम ड्रिप पर लगे हुए हैं, अमेरिकी ड्रिप में लगी हुई है, तो जिस पर हम सांस ले रहे हैं, वो ऑक्सीजन उन्होंने दी है थोड़ी सी, और ऑक्सीजन देने के लिए उन्होंने हमारी आखिरी सांस के जो आखिरी लम्हे थे उस पर हमें वो ऑक्सीजन दी है। अब उसकी आगे किस्तों का मसला है, तो उन किस्तों को लेकर जो है वो मुतफक्र हैं कि जनाब जिन्हें हमने कर्जा दिया है, जिनके साथ हमने शराइत तय की हैं, तो अपोजिशन तो हमने उसको एतमाद में नहीं लिया। अपोजिशन कहाँ है? वो जो कौमी असम्बली में अपोजिशन बैठी हुई है, आईएमएफ या दुनिया उसको अपोजिशन नहीं मानती। राजा रियाज इनके लिए वाह वाह और तालियां बजाने वाली अपोजिशन जो है वो इनके लिए अहम है, मगर जो दुनिया के नज़दीक अहमियत है, उनका नज़दीक है पीटीआई अपोजिशन जमात। और आने वाली एक्सपेक्टेड जमात जो है वो अपोजिशन, यही का ख्याल किया जाता है ना, इलेक्शन होंगे तो अपोजिशन इक़्तिदार में आएगी। अब राजा रियाज तो नहीं आएगा इक़्तिदार में, वो वज़ीर आज़म बनेगा कि उससे कोई बात करें। तो दुनिया देखती है कि अगर इलेक्शन होंगे, सबसे बड़ी जमात जो है, स्ट्रांग जमात जो है वो पीटीआई है, तो उनका जो लीडर है उससे बात की जाए, जिसके पीछे करोड़ों की तादाद में हमायत है। वो एक्सपेक्टेड जो है नेक्स्ट गवर्नमेंट जो है वो आ सकती है, तो उनको वो एतमाद में लेना चाहते हैं। उनसे वो चेयरमैन पीटीआई से मिलकर जो है वो इस बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो नाजरीन, इसका आईएमएफ का जो वफ्द है वो ज़मान पार्क आज पहुंचा है। ज़मान पार्क इसलिए पहुंचा है कि वो आने वाले वज़ीर आज़म से ये गारंटी चाहते हैं, उनसे ये ताउन चाहते हैं कि इस गवर्नमेंट के जाने के बाद अगर आप आते हैं तो जिन शराइत पर, जिन कड़ी शराइत पर हमने ये पैसे देने जा रहे हैं या आइंदा मुआहिदा करेंगे, तो आप इन शराइत को कहीं हमारे साथ ये मुआहिदा तोड़ तो नहीं देंगे, या इन शराइत पर आप मज़ीद आपको कोई एतराज़ात हों जिसके बाद हमारा और आपका जो ये मुआहिदा है इसमें कोई दरार पड़ जाए। तो इस सिलसिले में आईएमएफ ज़मान पार्क पहुँची। अब देखिए यहाँ पर हुकूमत को गशी के दौरे क्यों पड़ रहे हैं। जैसा कि मैंने कहा, गशी के दौरे इसलिए पड़ रहे हैं कि अगर चेयरमैन पीटीआई ये कह दे कि मैं तो इन शराइत को मानता ही नहीं, मुझे एतमाद में लिया ही नहीं गया, हमारी जमात को ये नेस्त व नाबूद कर रहे हैं, मुझे ये इकमा में टंगने की बात कर रहे हैं, तो मैं आपके साथ कैसे आपको गारंटी दे सकता हूँ, मैं आपके साथ कैसे तामन कर सकता हूँ। मेरी जमात को तूने तो तोड़ फोड़ करके रख दिया है, मुझे तो ये जेल में डालने की, मुझे तो फांसी पर चढ़ाने की बातें कर रहे हैं। अगर ये बात नाजरीन आईएमएफ से चेयरमैन पीटीआई करते हैं, तो फिर आप सोचिए कि गशी के दौरे तो पड़ेंगे इनको। दूसरी तरफ आईएमएफ वाले वो हमारे साथ कोई मुआहदा करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि वो पहले कह चुके थे मुल्क में इंतखाबात करवाएं आइन और कानून के मुताबिक, जिसमें मरियम औरंगज़ेब साहबा कुछ 100 माइक लेकर बैठ गई थी और उन्होंने इस बयान पर जो है आईएमएफ की
کلاس لے لی تھی کہ آئی ایم ایف کو کیسے جرت ہوئی کہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کریں۔ مریم صاحبہ کو جب یہ نہیں پتہ کہ جب منگتا جو ہے کشکول لے کر جائے گا، کسی کے قدموں میں بیٹھے گا، تو اگلا کہے گا کہ میری یہ بات مانو تو میں کشکول میں ٹکا ڈالوں گا۔ منگتی قوم کسی سے کیسے للکار سکتی ہے کہ ہمارے معاملات میں مداخلت نہ کرے؟ تو ناظرین اگر یہ سچویشن بنتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ جنرل ہمارے چیف آف دی آرمی سٹاف آنریبل جنرل سید عاصم منیر صاحب کی چیئرمین پی ٹی آئی سے رابطے کی کیا کہانی ہے، اس پہ کتنی سچائی ہے، اور یہ رابطہ کیوں کیا گیا ہے، اور یہ رابطہ جاری ہے اور کس طرح سے، کس کی وساطت سے جاری ہے؟ وہ اس طرح سے ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کو آج جو ہے ہمارے جو میڈیا ٹیمز ہیں انہوں نے گھیر لیا، انہوں نے پوچھا، جیسا کہ ناظرین بیک ڈور رابطے تو چل رہے ہیں، دروازے بند نہیں ہوا کرتے، حالات جس نہج پر ہیں وہاں دروازے بند کرنے سے دروازے ٹوٹ جاتے ہیں، پھر ایک طوفان آتا ہے جو بلڈنگ کو ہی اڑا کے لے جاتا ہے، تو اس طوفان سے بچنے کے لیے راہیں جو ہیں وہ نکالی جاتی ہیں اور دروازے بند نہیں ہوا کرتے، اس لیے کہ دروازے بند کر دینے سے معاملات مزید گمبھیر ہوتے ہیں، ٹھیک نہیں ہوتے۔ تو ان سوالات کا جواب دیتے ہوئے شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ ہمارا ایک نہیں، دو نہیں، متعدد رابطے ہوئے ہیں۔ اب ظاہر ناظرین وہ شہباز شریف صاحب سے تو رابطے نہیں ہوئے، رانا ثناء اللہ سے رابطہ تو نہیں ہوا، مریم اورنگزیب صاحبہ سے یا مریم نواز صاحبہ سے رابطہ تو نہیں ہوا، رابطہ ان سے ہوا ہے۔ ان سے رابطہ کیا جاتا ہے جنہوں نے موجودہ گورنمنٹ کے جو ہے آئینی لحاظ سے جو ان کے ساتھ چل رہے ہیں۔ تو اب جنرل سید عاصم منیر صاحب کے رابطے کی اگر بات کی جائے تو وہ رابطہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ظاہر ہے ڈائریکٹ تو ٹیلی فون پر بات نہیں ہو سکتی، یا کوئی چیئرمین پی ٹی آئی وہاں نہیں گئے ہوں گے، وہ یہاں نہیں آئے ہوں گے، تو وہ وفود کی سطح پر بات ہوتی ہے۔ جیسے شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے وہ نمائندگی کرتے ہیں پی ٹی آئی کی، تو جی ایچ کیو سے جو نمائندگی ہوگی تو اعلیٰ ترین کوئی یا کسی اور لیول پہ جو کوئی بھی ریپریزنٹیٹیو ہوں گے، ان کے ذریعے باتیں چل رہی ہیں۔ تو باتیں تو چل رہی ہیں اور حالات کو ٹھیک کی طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو اس وقت حکمران ہیں ان کی مزاجات جو ہیں ان میں تلخیاں پیدا ہوتی جا رہی ہیں، ان کی گفتگو میں تلخی ہے، اور وہ نا امیدی اور بے یقینی کے جو ان کے سر پر خطرات منڈلا رہے ہیں، وہ ان سے بہت کچھ غلط اقدامات بھی اٹھوانے جا رہے ہیں، جیسا کہ کل چیئرمین پی ٹی آئی پر 44 ایف آئی آرز ایک دن میں درج کر دی گئی آئی جی صاحب کے ایک حکم پر، کہ ہر تھانے میں مختلف جو اضلاع ہیں، لاہور میں 15 ہیں، پنڈی میں 13 ہیں، فیصل آباد میں 6 ہیں، پتہ نہیں اور ساہیوال میں کتنے ہیں، ملتان میں اتنی ساری ایف آئی آر درج کرا دی گئی ہیں کہ فوجی تنصیبات پر حملوں میں ملوث چیئرمین پی ٹی آئی ہیں، ڈائریکٹ ان کے خلاف مقدمے درج کیے گئے ہیں۔ تو یہ غلط جو راستے ہیں، یہ جو غلط اقدامات ہیں، یہ اپنے تحفظ کے لیے، اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے اور بوکھلاہٹ کے نتیجے میں ہی اٹھائے جاتے ہیں، کیونکہ ذی شعور اور عقل سے کام لیتے ہوئے اس حق سے اقدامات اٹھانے سے گریز کیا جاتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج، پائندہ باد۔